औज़ुबिल्लाहिस्समीइल अलीम मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। सबसे पहले आइमा मासूमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मुक़द्दस बारगाह में, खुसूसन इमाम वक्त इमाम ज़मान अज्जलल्लाहु फ़रजहु शरीफ की नूरानी बारगाह में ताज़ियत और तस्लियत पेश करते हैं इमाम नकी अलैहिस्सलाम की शहादत की। साथ ही साथ मोमिनीन व मोमिनात की खिदमत में भी ताज़ियत और तस्लियत पेश करते हैं। आज की तारीख़ की निस्बत इमाम नकी अलैहिस्सलाम की शहादत के साथ है। एक कौल ये भी है, मौला अलैहिस्सलाम की अज़मत, रफ़अत, बुलंदी इस कदर ज़्यादा थी कि आपको हादी और नकी कहा जाता है। हादी यानी हिदायत देने वाला और नकी यानी पाक व पाकीज़ा, ताहिर और मुताहिर। इमाम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी से दो मोअज़िज़ात आपकी खिदमत में अर्ज़ कर रहे हैं। मौला अलैहिस्सलाम जब सामरा में तशरीफ़ फरमा थे, इमाम अलैहिस्सलाम के एक सहाबी अबू हाशिम जाफ़री इस रिवायत को नकल करते हैं। अर्ज़ करते हैं कि इमाम अलैहिस्सलाम के कुछ मेहमानों ने आना था। हम इमाम अलैहिस्सलाम के साथ उन मेहमानों के इस्तकबाल के लिए सामरा शहर से बाहर चले गए। कहते हैं कि मेहमानों के आने से पहले हम वहाँ जाके उस जगह पे बैठ गए, चूँकि अभी मेहमान नहीं पहुँचे थे। अबू हाशिम जाफ़री कहते हैं कि मैं अपने इमाम के रूबरू आमने सामने बैठ गया। मेरे जहन में ख्याल आया, मैं क्यों ना अपने इमाम से अपनी तंगदस्ती की, अपनी गुर्बत, फ़क्र, मोहताजी, मुफलसी और आलात की सख्ती की बात करूं। कहा, मैंने अर्ज़ किया, मौला आप मेरे इमाम हैं और मेरे हालात, माली हालात, इक़्तिसादी और मईशत के हालात बहुत सख्त हैं। कहते हैं कि इमाम अलैहिस्सलाम ने जिस सहरा में जहाँ ज़मीन पर बैठे हुए थे, इमाम अलैहिस्सलाम ने एक मुश्त वहाँ से रेत की उठाकर अबू हाशिम जाफ़री को कहा कि ये रख लो अपने पास, इसको महफूज कर लो और किसी को न बताओ। अब यहाँ पर अकीदा इमामत की भी एक कड़ी निकलती है। अगर इंसान का एतकाद ना हो अपने मौला और आका के ऊपर, कौन रेत लेता है, कौन मिट्टी लेता है, कौन पत्थर लेता है। अबू हाशिम जाफ़री कहते हैं, मैंने वो रेत के ज़र्रात, वो रेत के टुकड़े, वो संगरेज़े अपने पास महफूज कर लिए और मौला ने साथ कहा कि किसी को नहीं बताना। कहते हैं इमाम के मेहमान आ गए, हम उनको लेके वापस आ गए। फिर मैं जब अपने घर गया, घर जब मैं पहुंचा तो मैंने कहा कि मैं देखूं वो जो मौला ने मुझे रेत दी थी, मैंने जिसको अपने पास अपनी कस्टडी में महफूज कर लिया था। कहते हैं मैंने जब उसको खोला तो देखा, जो ही मैंने उस कपड़े को खोला जिसमें वो बांधी हुई थी, तो कहा उनकी इतनी चमक थी कि मेरी आंखों में लगी और इतनी सुर्ख थे वो रेत के ज़र्रात कि मैंने कभी इतना खूबसूरत सोना भी पहले नहीं देखा था। ताज्जुब हो गया, अलबत्ता दिल खुश हो गया। मैं समझ गया कि मेरे मौला ने जो मुझे कहा था, ये अपने पास रख लो और किसी को न बताओ, तेरी गुर्बत अमारत में बदल जाएगी, तेरी खुशहाल हो जाएगा, तू जिंदगी तेरी बदल जाएगी। कहता है मैंने एक सुनार को बुलाया अपने घर में और उसको दिखाया। मैंने कहा कि ये मेरे पास एक सोना है, अगर आप इसको लेना चाहें। तो सुनार ने भी जब देखा तो सुनार हैरान रह गया।
چونکہ اس کا کام ہی سونے کا تھا، اس نے کہا میں نے ساری زندگی سونے کا کام کیا ہے، لیکن اتنا چمکدار، اتنا خوبصورت اور اتنی اچھی کوالٹی کا سونا میں نے آج تک نہیں دیکھا، اور عجیب بات یہ ہے کہ اس شکل میں بھی میں نے آج تک سونا نہیں دیکھا۔ یہ ریت کے ٹکڑوں کی شکل کا سونا آج پہلی مرتبہ آپ کے گھر میں دیکھ رہا ہوں۔ کہتے ہیں سونار دیکھنے کے بعد، کیونکہ اس کا فن تھا، اس کے لیے یہ چیز نئی تھی، اور اس نے کہا کہ میں آپ جتنی اس کی قیمت لینا چاہیں، میں آپ کو بہت زیادہ قیمت دینا چاہتا ہوں، آپ یہ مجھے دے دیں۔ ابو ہاشم جعفری کہتے ہیں میں خوش ہوا، میں نے وہ کہا کہ آپ جس قیمت میں آپ کو مناسب ہے آپ رکھ لیں۔ اس نے اپنی مرضی سے جو قیمت مجھے دی وہ اتنی بڑی قیمت تھی کہ پھر میری زندگی بدل گئی۔ یہ ہیں امام علیہ الصلوۃ والسلام، اور یہ عظمت ہوتی ہے امام علیہ الصلوۃ والسلام کی۔ اگر آپ اس واقعہ کو دیکھنا چاہیں، ہم آپ کی خدمت میں عرض کر دیتے ہیں۔ بہار الانوار ہے، جلد نمبر 50 ہے، صفحہ 138 ہے، اور حدیث نمبر 22 ہے۔ ایک چھوٹا سا واقعہ اور امام علیہ الصلوۃ والسلام کے معجزات و کرامات میں سے، مافوق الفطرت باتوں میں سے آپ کی خدمت میں عرض کرتے ہیں۔ یونس نامی شخص ایک بیان کرتے ہیں کہ میرے پاس متوکل کا ایک آدمی انگوٹھی لے کر آیا، چونکہ یونس انگوٹھیاں بناتا تھا، ان کے اندر عقیق ڈالتا تھا۔ کہا ایک انگوٹھی میرے پاس لے کر آیا اور کہا مجھے اس کے اندر ایک اچھا سا عقیق ڈال کر مجھے دے دو۔ چونکہ وہ متوکل کا، بادشاہ وقت کا کارندہ تھا، اس لیے لوگوں کو بھی ڈر ہوتا تھا۔ اس نے کہا میں نے کوشش کی کہ میں ایک خوبصورت اس میں نگ ڈالوں اور اچھے طریقے سے اس انگوٹھی کو بناؤں، چونکہ بادشاہوں کے کام بہرحال نرالے ہوتے ہیں، لوگ ڈرتے ہیں ان سے چونکہ ظالم ہوتے ہیں۔ کہتے ہیں میں انگوٹھی بنانا چاہ رہا تھا کہ چونکہ وہ دھات اتنی اچھی نہیں تھی جو انگوٹھی میرے پاس لائی گئی تھی، تو اس دوران وہ ٹوٹ گئی اور 2 حصوں میں تقسیم ہو گئی۔ کہتے ہیں میں بہت پریشان ہوا، حد سے زیادہ پریشان ہوا، اب میں کیا کروں، پتہ نہیں اب میرے ساتھ کیا معاملہ ہوگا۔ رسم بھی یہی تھی، عام طور پہ جو ان کے ظلم تھے بادشاہوں کے، خصوصاً متوکل کے اس دور میں، وہ یہی تھا کہ اگر کوئی شخص اس طرح کا کام کرتا تو اس کو کوڑے مارے جاتے تھے، اور کوڑے مار مار کر مار دیا جاتا تھا یا ڈائریکٹ اس کو قتل کر دیا جاتا تھا۔ کہتا ہے میں بہت ڈر گیا۔ جب ڈر گیا تو میں امام علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں گیا، میں امام ہادی اور نقی علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں گیا، اور میں لرز رہا تھا اور مجھے پسینے آ رہے تھے۔ میں نے اپنے امام کو سلام کیا تو مولا نے میری حالت دیکھی۔ امام نے فرمایا یونس کیا ہوا ہے آپ کو؟ کہا مولا مجھے بچا لیجیے، مولا میں آپ سے پناہ لینے آیا ہوں، آپ سے مدد مانگنے آیا ہوں۔ امام مسکرائے، امام نے کہا یونس کیا ہوا ہے تجھے؟ کہا مولا مجھ سے ایک ایسا کام ہو گیا ہے، اب میں ڈرتا ہوں کہ مجھے بادشاہ قتل کر دے گا یا کوڑے مار مار کر مجھے مار دے گا۔ امام علیہ السلام نے کہا کیا کام ہوا ہے؟ کہا اس طرح اس کی انگوٹھی مجھ سے ٹوٹ گئی ہے، تو اس نے مجھے کہا تھا اس میں نگ ڈالنا، اس میں عقیق ڈالنا ہے، تو اب میں کیا کروں؟ مولا میرے لیے دعا کرے کہ کوئی ایسا سبب پیدا ہو کہ میں یہاں سامرا سے کسی طرح نکل جاؤں۔ امام علیہ السلام نے کہا کہ آپ پریشان نہ ہو، انشاءاللہ اپنے امام پہ توکل کرو، بھروسہ کرو، مطمئن ہو جاؤ، تسلی کرو، کچھ بھی نہیں ہوگا آپ کے ساتھ، بلکہ بہتر خبر ملے گی آپ کو۔ حیران ہو گیا، واپس آیا۔ دوسرے دن اس نے وہ انگوٹھی واپس کرنی تھی۔ موسیٰ ابن بغا، وہ شخص جو متوکل کی طرف سے آیا تھا اس کے پاس، وہ پھر دوڑتا ہوا امام کی خدمت میں آیا۔ وہ اس کے دروازے پہ تھا موسیٰ ابن بغا۔ کہا مولا وہ شخص آ گیا ہے، اب میں کیا کروں؟ امام نے کہا بندہ خدا اپنے امام پہ بھروسہ کرو، اپنے امام پہ توکل کرو، اپنے امام پہ اپنے عقیدے کو درست کرو، جاؤ سنو تو صحیح وہ کیا کہہ رہا ہے۔ بس یونس کہتا ہے میں جب آیا تو میں نے اس کو سلام کیا ڈرتے ڈرتے، اس نے وعلیکم السلام کہا، تو اس نے قبل اس کے کہ میں کوئی بات کرتا فوراً ہی کہہ دیا
यूनुस अगर आप नाराज ना हो, आप बहुत अच्छे कारीगर हैं, मुझे यकीन है आपने बहुत अच्छा काम किया होगा, लेकिन मसला ये हो गया है, मैं ये अंगूठी अपनी एक बेटी को देना चाहता था, अब बेटियां मेरी आपस में लड़ गई हैं, दोनों ने कहा है कि हम दोनों एक एक अंगूठी लेंगी। अब मैं चाहता हूं कि इसी अंगूठी को आप काट कर 2 अंगूठियां बना लो, मैं आपको इसकी कीमत डबल दे दूंगा। कहता है एक दफा मेरा ज़हन सारा इमाम की तरफ गया कि इमाम, मैं जब भी जाता था क्यों मुस्कुरा रहे थे, क्यों मुझे तसल्लियां दे रहे थे, क्यों मुझे मुतमईन कर रहे थे। मौला इमाम इस बात को जानते थे। कहता है जब उसने कहा हम आपको डबल कीमत देंगे, आप इनको 2 अंगूठियों में तब्दील कर दें, मैं अपनी 2 बेटियों को अदिया करना चाहता हूं, देना चाहता हूं, तो कहता है मैं खुश हो गया, मेरी कीमत भी डबल हो गई और मेरा काम भी आसान हो गया। ये होता है इमाम अलैहिस्सलाम की ज़ात पर एतकाद और आइमा मासूमीन अलैहिस्सलाम से तवस्सल, मुश्किलात में उनसे तवस्सल करना। ये इमाम अलैहिस्सलाम इतने करीम, इतने मेहरबान, इतने रहीम, आजरकल्लाह या साहिब ज़मान, वक्त के इमाम को इस इमाम की शहादत की ताज़ियत पेश करते हैं। मौला अलैहिस्सलाम ने इंतहाई मुश्किल ज़िंदगी ज़ाहिरन गुजारी। इमाम अलैहिस्सलाम की सारी ज़िंदगी अपने घर में कैद की ज़िंदगी थी। इमाम अलैहिस्सलाम तकरीबन 25 से 30 साल तक इमाम अलैहिस्सलाम अपने घर में पाबंद रहे और सख्त पाबंदियां थी इमाम अलैहिस्सलाम पर। इमाम कहीं जा नहीं सकते थे, कहीं तबलीग नहीं कर सकते थे। मौला अलैहिस्सलाम ने अलबत्ता इमाम ने अपने घर में शियों को, मोमिनीन को एक बड़े पैमाने पे तबलीग भी की है, पैगामात भी दिए हैं। बहरहाल हम मुख्तसर करें, इमाम अलैहिस्सलाम को वो मुतवक्किल का दौर भी देखना पड़ा जो इंतहाई सफ़ाक और इंतहाई जालिम था। आप जानते होंगे मुतवक्किल तारीख का वो बदबख्त, मलऊन और बेहया किस्म का और जालिम, जाबिर और जफाकार किस्म का बादशाह था, जिसने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हरम की तरफ दजला का पानी मोड़ा था, जो चाहता था कि करबला को ज़रात में तब्दील कर दे। इस कदर जालिम का दौर इमाम अलैहिस्सलाम ने देखा। उसके बाद मोतमद का दौर आता है जिसने इमाम अलैहिस्सलाम को जहर दी। बस मैं मुख्तसर करूं, जब इमाम अलैहिस्सलाम को जहर मिलती है, अज़ादारान हुसैन जहर इतनी सख्त थी कि इमाम की कैफियत बदल जाती है। इमाम की कैफियत इस कदर बदल जाती है कि इमाम के चेहरे का रंग एक आता है और एक जाता है। ज़हर की शिद्दत की वजह से जब इमाम के आखिरी लम्हात शुरू होते हैं, इमाम अलैहिस्सलाम कहते हैं मुझे कुरान दीजिए। मौला अलैहिस्सलाम बिल्कुल अपने आखिरी लम्हात में कुरान हकीम उठाते हैं और उसकी तिलावत शुरू कर देते हैं। और रिवायत लिखती है कि मौला तिलावत करते करते मेरे इमाम की रूह परवाज कर जाती है। इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम आपके फर्जंद अर्जमंद मौला अलैहिस्सलाम आपको गुस्ल देते हैं, आपको कफन देते हैं, आपका जनाजा पढ़ाते हैं और आपको दफन करते हैं। बस मैंने ज़्यादा नहीं पढ़ना, इतना ही अर्ज करना है। ये रिवायात ने लिखा जब मौला को दफन किया गया, इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम के पास लोगों के वफूद आ रहे थे, दस्तों के दस्ते आ रहे थे, जो आकर इमाम अलैहिस्सलाम को ताज़ियत पेश कर रहे थे। बड़े मजलूम थे, इसमें कोई शक नहीं मेरे मौला, लेकिन रिवायत कहती है ला यौम का यौम का या अबा अब्दुल्ला, इमाम हुसैन जैसा मजलूम कोई भी नहीं है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मौला
آپ کو غسل دیا گیا، آپ کو کفن دیا گیا، میرے امام آپ کا جنازہ پڑھایا گیا، میرے امام آپ کو دفن کیا گیا، لیکن وہ زمین کربلا پہ پڑا ہوا میرا مولا نہ کسی نے غسل دیا، نہ کسی نے کفن دیا، حتیٰ کہ نہ کسی نے شہادت کے بعد دفن کیا۔ امام سجاد آتے ہیں، امام سجاد رستے سے واپس آتے ہیں، با اجازت امامت بنی اسد کو جمع کر کے اپنے بابا کا لاشا ایک حسیر میں، ایک کپڑے کے ٹکڑے میں اپنے بابا کا لاشا ڈال کر اس کو دفن کرتے ہیں۔ مولا امام حسن عسکری علیہ السلام، آپ کے بعد آپ کے بیٹے کو لوگوں نے تسلیاں دی، بڑی تعداد میں لوگ آپ کے بیٹے کے پاس آئے، تعزیتیں پیش کی، لیکن ایک فرزند ہمیں کربلا میں نظر آتا ہے، ایک اولاد ہمیں کربلا میں نظر آتی ہے جس کو تماچے مار مار کے بتایا گیا کہ تو یتیم ہو گئی ہے، تیرا بابا مارا گیا ہے۔ انا للہ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔ پروردگار عالم واسطہ محمد و آل بیت محمد کا ہماری اس حقیر سی سائی کو اپنی کریم بارگاہ میں بطفیل محمد و آل بیت محمد قبول و منظور فرما۔ پروردگار عالم اس کا ثواب جملہ مرحومین جو مورد نظر ہیں ان کی روحوں کو پہنچا۔ پروردگار عالم اسی ذکر کے صدقے ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، اسی ذکر کے صدقے پروردگار عالم ہم سب کی مشکلات کو آسان فرما، اسی ذکر پاک کے صدقے آج کے دن کے صدقے امام علی نقی علیہ السلام کی مظلومانہ شہادت کے صدقے مولا کی ساری زندگی گھر میں پابند ہونے کے صدقے پروردگار عالم جو بے گھر ہیں ان کو گھر عطا فرما، جو صاحبان حاجات ہیں ان کی حاجتوں کو پورا فرما، دنیا آخرت کی ساری آسانیاں پیدا فرما۔ وما توفیقی الا باللہ۔ امام زمان علیہ السلام کے کریمانہ، شفیقانہ، مہربانہ، رحیمانہ ظہور میں تعجیل فرما، ہمیں مولا کے غلام اور نوکروں میں شامل فرما، آمین۔